एक जवाबदार पोजीशन पे रहा हूँ और मेरी ख्वाहिश ये है कि हमें सियासत से बाहर होकर सोचना चाहिए, इस मुल्क के लिए सोचना चाहिए और अगर कोई और हाल है तो बताएं। इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता नहीं है। जब तक आप फ्रेश डेट नहीं लेंगे, जब तक नई लीडरशिप नहीं आएगी, तो लीडरशिप जो है ना ये तो फेल हो चुकी है। ये तो आप उसकी सभी में क्या है, शहबाज शरीफ जो है ना प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर भी मुस्लिम लीग का, वो तकरीर करता है, उसके साथ डेस्क में जाता है, मजाक बनाया हुआ है जमहूरियत। हमारा जो सेंट्रल बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, उसके पास डॉलर्स तकरीबन खत्म हो गए हैं। समझिए कि 3 या 4 हफ्तों से ज्यादा का, जिसको हम कहते हैं इंपोर्ट कवरेज या इंपोर्ट के लिए, उसके पास डॉलर्स नहीं। एक तरफ काबीना अरकान के मजे हैं तो दूसरी तरफ मुआशी बदहाली और 2 वक्त की रोटी के लिए तरसती हुई अवाम। प्याज, टमाटर, सब्जियां और अद्वियात का खाम माल मंगवाने के लिए खजाने में पैसे नहीं है, लेकिन जहाजी साइज काबीना को मराद देने के लिए खजाने का मुंह खुला हुआ है। और ये इस इंपोर्टेड सरकार का मुनाफिकाना तर्ज अमल है जो अवाम के सामने एक्सपोज हो चुका है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं अब बात होगी। नाज़रीन कराम, एक जानिब पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम अपने उरूज पर है तो वहीं दूसरी जानिब इस सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत दिवालियापन की दहलीज पर खड़ी हो चुकी है। साबिक वजीर आज़म इमरान खान एक जानिब बार बार ये कह रहे हैं कि मुल्क के तमाम मसाइल का हल फौरी और शफाफ आम इंतखाबात हैं, तो वहीं हुकूमत अपनी जिद पर अड़ी हुई है। अब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मुल्की सलामती के इदारों को भी मुखातिब किया और दिसंबर में ही असम्बलियां तहलील करने के इंदिए के साथ साथ ये पैगाम भी दिया है कि अब भी वक्त है, मुल्क को इस दलदल से सब मिलकर निकालें, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। नाज़रीन कराम, वहीं दूसरी जानिब मुल्क में NRO 2 की किस्त बड़े जोरों शोर से जारी है। इसहाक डार हो, जरदारी साहब हो, शहबाज शरीफ हो या फिर सलमान शहबाज, जिस स्पीड से मुकदमात खत्म हो रहे हैं तो निज़ाम इंसाफ की तारीफ करना तो बनती है। एक गरीब का मुकदमा हो तो 20-20 साल लग जाते हैं 2 मरले की जमीन का फैसला देने में, लेकिन क्या कहने हैं अमीर ज़ादों और अशराफिया के, उनको इंसाफ घर की दहलीज पर मिलता है। राना सनाउल्लाह साहब को ही देख लें, गुज़श्ता रोज उनको मनशियात केस से बरी कर दिया गया। सलमान शहबाज भी मुल्क वापस आ गए। इसहाक डार भी वजीर आजम के जहाज पर बैठकर वापस आ जाते हैं। अब रह सिर्फ वही गए हैं जो दवाई लेने गए थे। देखते हैं अब उनकी वापसी कब और कैसे होती है। नाज़रीन किराम, आज का याद माजी भी कुछ इसी कहानी का अक्स है। एक तस्वीर आपके सामने रखते हैं जिसकी सुर्खी कुछ यूं है कि 1 साल कबल फांसी पर लटकाए गए 2 भाई सुप्रीम कोर्ट से बरी। साल 2002 में कत्ल हुआ, 2015 में फांसी हुई और 2016 में बरियत का हुक्म आ गया। नाज़रीन कराम, बाकी फैसला आप पर छोड़ते हैं। कुछ जहन में सवालात रह गए हों तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट जरूर पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर साहब। असद कैसर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। इमरान खान साहब ने कुछ देर पहले एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मैसेज है, जो कम्युनिकेट करने की कोशिश की गई है और जिस तरह से उन्होंने ये बात कही है कि नेशनल सिक्योरिटी का एक बड़ा अहम जुज है जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, मुआशी सिक्योरिटी, और ये पैगाम भी दिया गया है। इसके साथ ही साथ फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि 20 मार्च तक हम इलेक्शंस चाहते हैं। तो क्या इमरान खान साहब ने आज एक आखिरी अल्टीमेटम दिया है कि अब भी वक्त है? देखिए, सबसे पहले तो आपने बहुत अच्छा आगाज किया और अच्छी इंट्रोडक्शन दी है। मेरे ख्याल में आपने वो सारे इश्यूज हाईलाइट किए, इकोनॉमी की भी, और जो मुल्क के अंदर जो है ना जुल्म और नाइंसाफी और मुल्क में जिस तरह कानून की दचकियां बखेरी जा रही है, जिस तरह कानून के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो शायद पाकिस्तान की तारीख में, क्या दुनिया की तारीख में नहीं मिलती।
मतलब कानून नाम की कोई चीज नहीं है, कोई मॉरलिटी नहीं है, कोई अखलाकियात नहीं है, कोई एथिक्स नहीं है। बस जिसका जोर है वो बस एक ताकत की बुनियाद पे एक इमोरल इलीगल हुकूमत जो है ना बैठी हुई है और वो चिमटी हुई है। और उधर से जो है ना खासकर वो मौलाना तो मजे के मजे ले रहे हैं। उसको तो पता है कि इतनी बड़ी ओहदा और इतनी बड़ी हुकूमत में हिस्सा तो कभी उसने देखा ही नहीं था, उसने सोचा ही नहीं था कि उसका बेटा जो है ना सबसे अहम मिनिस्ट्री का जिम्मेदार होगा, उसके पास और भी अच्छी मिनिस्ट्री होगी, गवर्नरशिप होगा, पूरी की पूरी जो इसकी जो है ना उंगली जो है 5 फीट की उंगली जो है वो घी में होगी। तो वो तो नए नए ड्रामे और तराशे कर रहे हैं। इस तरह पीपल पार्टी भी किसी भी सूरत में नहीं चाह रही है और वो मुस्लिम लीग को डरा धमका रही है और मुस्लिम लीग खुद भी डरी हुई है। और कोई बात समझ नहीं आ रही है कि अगर इलेक्शन होते हैं तो तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। मसला ये है जो आपने बात की कि हमने अल्टीमेट तो भी दिए, बात भी की, कोशिश भी कर रहे हैं। मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा माशी बुहरान है। इक्तिसादी लिहाज से आप देखें बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है मुल्क का, क्योंकि इनका तो इंटरेस्ट नहीं है। इनका तो इंटरेस्ट ये है कि उसके लिए अपने नैब की तमाम कवानीन ख़त्म की, इन्होंने जो है ना अपने खिलाफ केसेस ख़त्म की, इनके पास जो जो कुछ हो सकता था रिलीफ देने के लिए NRO 2 बिल्कुल उन्होंने ले लिया है। मुल्क बाढ़ में जाए इसकी मुल्क के साथ क्या है, उसकी सारी जायदादें और उसके सारे वसाइल जो है बाहर पड़े हुए हैं, उसको कोई शौक नहीं। लेकिन कौमी सलामती के इदारों के ऊपर एक सवालिया निशान है कि क्या वो मुल्क को इस तरह छोड़ रहे हैं। हम ये नहीं कहते, हम समझते हैं कि बिल्कुल उनका एपॉलिटिकल स्टांस रहा है, लेकिन एपॉलिटिकल स्टांस का तो मतलब ये नहीं है कि कोई जो है ना जो गुज़िश्ता जो लोग थे जिसकी वजह से ये हुकूमत आई है, अभी ये हुकूमत जो है ना हर तरह की नाकाम है, किसी चीज में जो है ना ये परफॉर्म नहीं कर पा रही है। गवर्नर्स जो है ना 9 के बराबर है और ये फिर भी कहते इलेक्शन नहीं करते। इसलिए इलेक्शन नहीं करते कि उसको डाले। भाई सबसे पहले ये कि अगर तुम आज इलेक्शन करते हो या 6 माह बाद या 7 माह बाद या जब भी इलेक्शन होगी वो इंशाअल्लाह तरीके से साफ जीतेगी। लेकिन हम कहते हैं कि जिस मुल्क पे रहम करें, आए जो इश्यूज है वो इश्यूज जो है ना, आज मैंने मौलाना बल्लरमान को जो है ना कि वो ड्रामे कर रहा था, खुश हो रहा था कि इस तरह जो है ना वो मजाक हो रहा था कि देखो अपोजिशन हमसे जो है ना भीख मांग रही है, हम भीख नहीं मान रहे आपसे। आप कौन होते हैं? आप जैसे एक आपकी तो कोई हैसियत ही नहीं है। आप तो जो है ना पैसों पे जो है ना सारा तमाशा बनाते हैं। कभी जो है ना मुस्लिम लीग से पैसे लेते हैं, कभी पीपल पार्टी से पैसे लेते हैं, कभी एस्टेब्लिशमेंट से पैसे लेते हैं। तुम्हारी क्या हैसियत है? सिर्फ तुम तो एक बोहरे के तौर पर इस्तेमाल हुए हो। हाँ लेकिन मुल्क किस तरफ जा रहा है? मुल्क में जो है ना जिस तरह मुल्क में तो डर है कि ये कोई सीरिया ना बन जाए, मुझे तो डर है कि ये कोई श्रीलंका ना बन जाए। हम देखो ये हमारा मुल्क है, इस मुल्क में हमारा मुस्तकबिल है, हमारे बच्चे, हमारा फ्यूचर है। हमने इस मुल्क के लिए सोचना है। खुदा की कसम अभी मुझे खुद कोई परवाह नहीं है कि हमें हुकूमत में आए या ना आए। हमने सोचा है कि अपने बच्चों की मुस्तकबिल को कैसे हम सिक्योर करें, इस मुल्क में कैसे ऐसे सिस्टम लेके आए जहां इंसाफ का बोलबाला हो, जो कानून की हुक्मरानी हो, जहां मेरिट की पॉलिसी हो और जहां इकोनॉमी के लिए सीरियस एफर्ट्स की जाए कि इस मुल्क की इकोनॉमी को कैसे स्टेबलाइज किया जाए। तो मैं समझता हूं कि हमने तो जो भी रास्ते थे, मैं आपको बताऊं, ये हमें ये ना समझे कि हमें दीवार से लगाएंगे और ये मजे करेंगे। अच्छा असद कैसर साहब, यहाँ पे एक और सवाल ये है कि कुछ मुज़ाकरात भी चल रहे थे। इसहाक डार साहब ऑल्दो उनकी मईशत पर कोई तवज्जो नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ साहब के वो क्योंकि नुमाइंदे तो हैं और वो सदर मुमलिकत से भी मुलाकातें उनकी हुई, कुछ उनमें बातें भी चलीं, फिर मुज़ाकरात के लिए गालिबन ये खबरें आई कि शिबली फरासत। तो क्या डेडलॉक है जो सियासी जमातें हैं या जो सिविलियंस हैं उनके दरमियान मुज़ाकरात के अंदर, और बैकडोर क्या चल रहा है? क्या जो ताकतवर हल्के हैं उनसे उनका भी कोई रोल है अभी तक, या फिर कोई एक्सपेक्ट किया जा रहा है? मुझे नहीं नजर आ रहा। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल प्रेसिडेंट साहब जो है ना राबते में है, उसकी साथ जो है ना सागदार बातें हो रही है। मुझे भी डिटेल मालूम नहीं है,
کہ لیٹسٹ کیا پوزیشن ہے یا کیا، کیونکہ میں اپنے علاقے میں 2 دن سے یہاں بزی ہوں، کافی وقت نہیں آیا تھا، تو لیکن مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ دیکھیں ہم لوگ اپنی ذاتی سیاسی مفاد سے اوپر نہیں سوچتے. ہم کبھی جب ایک آدمی پالیٹیشین بھی ہوتا ہے وہ جو ہے نا قوم کے سامنے اتنی بڑی بڑی دعوے اور بہت بڑے اعلانات بھی کرتے ہیں، اور پھر اس کا ہر ایک اقدام جو ہے نا یہ ہوتا ہے کہ اس نے کیسے اقتدار میں رہنا ہے، اور اقتدار میں صرف نہیں رہنا ہے بلکہ اقتدار میں رہ کے لوٹنا ہے، انجوائے کرنا ہے، اور ملک کا جو بھی حال ہو اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اور جو بھی اس میں شریکی جرم ہے میں سمجھتا ہوں تاریخ میں اس کے بارے میں جو لکھا جائے گا، مجھے اس سے بھی ڈر ہے کہ یہ جو تاریخ میں ایک بدنام کریکٹرز ہوں گے، یہ ولن، یہ تاریخ کی ولن ہے. میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک ذمہ دار پوزیشن پہ رہا ہوں، اور میری خواہش یہ ہے کہ ہمیں سیاست سے باطرح ہو کے سوچنا چاہیے، اس ملک کے لیے سوچنا چاہیے، اور اگر کوئی اور حل ہے تو بتائیں. الیکشن کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. جب تک آپ فریش ڈیٹ نہیں لیں گے، جب تک نئی لیڈرشپ نہیں آئے گی، تو یہ لیڈرشپ جو ہے نا یہ تو فیل ہو چکی ہے. یہ تو اس کی اسمبلی میں کیا ہے، شہباز شریف جو ہے نا پرائم منسٹر اور اپوزیشن لیڈر بھی مسلم لیگ کا، وہ تقریر کرتا ہے اس کے ساتھ ڈیسک میں جاتا ہے. مذاق بنایا ہوا ہے جمہوریت کا، کھلا مذاق بنا ہوا ہے. حسن کیسر صاحب، آپ اسپیکر قومی اسمبلی بھی رہے ہیں، اور ہم سب نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے استعفے دیے، پھر وہ منظور ہوئے، پھر وہ واپس ہوئے، پھر کچھ سلیکٹیو جو ہیں استعفے منظور کر لیے گئے، اور پھر عمران خان صاحب نے اسے کاؤنٹر کیا خود الیکشن لڑ کے. لیکن اس وقت اگر ہو جاتے ہیں انتخابات، اگر اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کی، اور صرف ان دونوں صوبوں میں انتخابات ہو جائیں، تو کیا اس سے بھی تو مسائل جو ہیں، ظاہری بات ہے کیونکہ حل تو صرف یہ ہے کہ اکراس دی بورڈ پورے ملک میں عام انتخابات ہو، تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو اس سے بھی ختم نہیں ہوگی. تو کیا یہ ایک طرح سے obviously پریشر بلڈنگ ٹیکٹک تو ہے، اور گورنمنٹ پر اس کا بہت زیادہ پریشر پڑے گا، لیکن اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں انتخابات کروانے کے، سال میں 2 انتخابات، اس طرح کی چیزیں بھی ہو رہی ہیں. تو یہ سیاسی حل تو ایک ہے، لیکن اس جانب جاتا ہوا کوئی نظر نہیں آ رہا، اسپیشلی اگر پی ڈی ایم کی جماعتیں. ہاں بالکل، وہ تو کسی بھی صورت میں دیکھیں، اصل میں یہ ہے کہ ہمارے پاس تو یہ آپشن ہے، ہم اور کیا کر سکتے ہیں. پولیٹیکلی تو ہمیں یہ فائدہ دے گا، کیونکہ اگر ہم 2 صوبائی الیکشن جیت جاتے ہیں اور پھر جنرل الیکشن جب بھی ہوگا تو ہمارے پاس تو حکومت تو ہمارے پاس ہوگی، یعنی پہلے دفعہ ہم حکومت بھی ہوں گے اور جنرل الیکشن بھی ہوگا. ایگزیکٹلی. تو انشاءاللہ کے پی کے اور پنجاب میں تو ہم اپنی حکومتیں بنا لیں گے. یہ جتنا زور کرے، جتنا اس کی سازشیں کرے، جتنی جو ہے نا یہ ڈس انفارمیشن پہ لائے یا گندے پروپیگنڈے کرے، گندی ویڈیوز چلائے، جو بھی کرنا چاہیے کرے، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم جیتیں گے. ہم بالکل سیریسلی یہ نہیں چاہیں گے تو پھر بھی ہم نے الیکشن کروا دیں. اچھا، یہاں پہ ایک اور چیز ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس وقت ایک جانب تو مذاکرات ہو رہے ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب صدر مملکت سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، کوششیں ہو رہی ہیں، چلیں ڈیڈ لاک ہے یا نہیں. وہیں دوسری جانب اعظم سواتی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پھر شہباز گل صاحب پہ بھی غالباً نئے مقدمات قائم ہو گئے ہیں، سلمان احمد صاحب پہ کہیں تربت میں کوئی مقدمہ ہو گیا پرانے ٹویٹس کے اوپر. تو جو اس وقت انڈیکیٹرز ہیں وہ تو کسی جانب بھی کوئی مثبت پیش رفت کی طرف اشارہ نہیں کر رہے. تو پی ٹی آئی پھر اس نظام میں، کیونکہ دیکھیں نظام میں تو پھر خان صاحب کی ایف آئی آر اور تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ کس قدر پھر بے بسی بھی آ جاتی ہے. تو گورنمنٹ اگر آ بھی جائے پی ٹی آئی کی، پھر بھی اگر یہی معاملات چلتے رہیں یا پھر اس طرح سے، تو اس پورے سسٹم کو ری بوٹ پھر کیسے کیا جائے گا؟ دیکھیے، ہم ایک ٹرانزیشن پیریڈ سے گزر رہے ہیں، جمہوریت بہت کمزور ہے، پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایگزیکٹلی. بہت افسوس ہے کہ جو پالیٹیشین ہے وہ خود بھی اپنے رسپیکٹ نہیں کروا رہے. جب پالیٹیشین جو ہے نا خود وہ کرپشن میں اور لوٹ مار میں اور کمیشن میں لینے میں جو ہے نا وہ مصروف ہو جائیں گے اور انلیگل طریقوں سے وہ پیسہ کمائیں گے، پھر تو مسائل تو ہوں گے، کیونکہ پھر اس کی کوئی رسپیکٹ پبلک میں بھی نہیں ہوتی، اور پھر جو گورنمنٹ آفیشل یا اداروں میں بھی کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی. اور یہ رسپیکٹ تب ہوگی جب پالیٹیشین جو ہے نا اپنی ذات سے بالاتر ہو کے
ملک کی سوچے کہ وہ اپنی سیاست جو ہے نا عوام کے لیے کرے، جو وہ اپنی سیاست اپنے ملک اور اپنی مٹی کے لیے کرے، اور جب وہ اپنی سیاست جو ہے نا ایک خدمت کے طور پر کرے تو تب ممکن ہوگا کہ پالیٹیشین جو ہے نا وہ اپنی پوزیشن واپس لے لے گی. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی پارٹیاں جو ہے نا خاندانی پارٹی بن گئی ہیں. وہ ایک خاندان کے ارد گرد جو ہے نا سارا چیز گھومتی ہے، سارے عہدے بھی ادھر ہوتے ہیں، سارے پوزیشن بھی ادھر ہوتے ہیں. کوئی پارٹیز کے اندر الیکشن نہیں ہوتا. جب پارٹی کے اندر الیکشن نہیں ہوتا تو ورکر کو کوئی حیثیت نہیں ہوتا، کیونکہ الیکشن جو ہے نا ورکر کو ایک مقام دیتی ہے. وہ جب بھی جو بھی لیڈرشپ آتی ہے تو ورکر سے ہو کے جاتی ہے. اب تو لیڈرشپ یہ ہے کہ جو مینڈیٹشپ لے کے اس کی جنرل نوٹیفکیشن نکالتے ہیں، اور اس کا یہ ہوگا کہ وہ چمچہ کلچر اس سے زیادہ ہو جاتا ہے. جتنا بڑا چمچہ وہ لگایا گا، جتنا زیادہ وہ جو ہے نا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جیودوری کرے گا، ناجائز کام مانے گا، تو وہ ہوگا. تو اس سے لیڈرشپ نہیں ہوتی، پارٹی مضبوط نہیں ہوتی. ہمیں سوچنا ہوگا پولیٹیکل پارٹیز کو کہ ابھی ہم کیسے، اگر سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں صحیح معنی میں جمہوریت ہو تو پارٹیز کے اندر بھی جمہوریت داری ہو. اچھا، یہاں پہ ایک اور چیز اسد کیسر صاحب پنجاب کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ہے. چودھری پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب تو بار بار اس چیز کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن وہیں دوسری جانب وہی سیاسی عدم استحکام مزید لانے کی کوششیں ہیں. لنڈن میں جو شجاعت صاحب کے صاحبزادے ہیں سالک صاحب، وہ نواز شریف صاحب سے ملے ہیں، اور زرداری صاحب بھی شجاعت صاحب سے ملے. رابطے بحال کروانے کی کوششیں، یا پھر اگر پرویز الہی نہ مانے تو پھر قاف لیگ کے اندر بغاوت، کوئی لیگل لوپ ہول ڈھونڈ لیں، پارلیمانی پارٹی کے 10 بندے جو ہیں ایم پی ایز ان میں سے 6 بغاوت کر لیں. یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، کیا اس طرح سے کچھ پاسبل ہو سکتا ہے نمبر گیمز میں کہ ان ہاؤس کچھ اس طرح ہو جائے، یا قاف لیگ کے اندر کوئی بغاوت ہو جائے؟ اس طرح کی پاسبلٹی ہو سکتی ہے؟ نہیں، میرے خیال میں پرویز الہی صاحب جو ہے نا بہت اچھے پولیٹیشین ہیں، اور انہوں نے جو ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی ہے ہمیں بالکل تسلی دی ہے کہ وہ جو بھی عمران خان چاہے گا اسی کے مطابق کرے گا. تو مجھے امید ہے کہ جو اس کی کریڈیبلٹی، اپنی کریڈیبلٹی کسی بھی کوشچن نہیں کریں گے، اپنی کریڈیبلٹی کا خیال رکھیں گے. صحیح ہو گیا. اب یہاں پہ ایک جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، غالباً خان صاحب کی پریس کانفرنس کا اگر ہم لب لباب بھی کہیں، اور اس کا جو مین پوائنٹ ہے وہ اکانومی ہے، جو خان صاحب نے اپنا پورا کیس بلڈ کیا ہے. اور اکانومی کے اوپر ظاہری بات ہے جو اس وقت سب سے بڑا کنسرن بھی پاکستان کا اکانومی ہی ہے. اکانومی کو اگر دیکھیں تو ظاہری بات ہے یہ جو حکومت آئی اس نے غربت مکاؤ مہم کے طور پہ عمران خان صاحب کی حکومت گرائی، معیشت ٹھیک کرنی تھی، غریب کو ریلیف دینا تھا، لیکن جو ہو رہا ہے وہ بالکل برعکس ہے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت کچھ نہیں کر رہی، لیکن حکومت بہت کچھ کر رہی ہے. NRO 2 کی تکمیل ہو رہی ہے، نئے وزراء جو ہیں وہ نئے قلمدان کے بغیر ہی وزراء جو ہیں OSD وزراء جو ہیں وہ لانچ کر دیے گئے ہیں. یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ملک کے ساتھ ایک کھلواڑ ہو رہا ہے، اور معیشت کا ایک طرح سے ڈارک اکنامکس پہ بڑی امیدیں ڈارک اکنامکس سے وابستہ تھیں، وہ ڈارک اکنامکس میں کنورٹ ہو گئی ہے. تو اس سب کے اندر یہ کیا ملک اس سے زیادہ متحمل ہو سکتا ہے، یا پھر چیزیں اس پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ جا رہی ہیں جس میں ہماری نیشنل سیکیورٹی بھی کمپرومائز ہو جائے، اور پھر شاید PTI کے لیے بھی حالات کو ٹھیک کرنا اور عمران خان صاحب کے لیے بھی حالات کو ٹھیک کرنا ممکن نہ رہے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. چیلنج تو بہت بڑے ہیں، ملک کے حال معاشی حالات تو اپنے خود بھی بتائے ہیں، لیکن ہم نے انشاءاللہ، مجھے ہے حکم اعضا لا الہ الا اللہ، ہم نے تو اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اپنے عوام کو مایوس نہیں کریں گے. اس وقت جو قوم میں مایوسی ہے اس کو انشاءاللہ ایک نئی امید بن کے آئے گی. یہ ملک میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت پانی دی ہے، بہت ذخائر پانی کی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا ہر قسم کی خوبصورت پہاڑ دی ہیں. اللہ تعالیٰ نے معدنیات کے بڑے پہاڑ دیے، بہت وسائل ہیں. نیچرل ریسورسز سے یہ ملک جو ہے بنا پڑا ہے. بس ایک کمیٹڈ لیڈرشپ چاہیے اور ایک دل میں ہمدردی رکھنے والی لیڈرشپ چاہیے. بالکل. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو وسائل دیے ہیں، اور جتنا پوٹینشل ہمارے ملک میں اور ہماری قوم میں ہے اس کی مثال نہیں ملتی. بس ایک اچھی لیڈرشپ ہو، ایک صحیح ڈائریکشن دکھائی جائے. بہت بہت شکریہ اسد کیسر صاحب آپ کے وقت کا. یہاں پہ لیتے ہیں ایک بریک کے بعد معیشت پر بات ہوگی. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मुल्की मईशत जिस हाल में है और जिस तरह से मुल्की मईशत के साथ खिलवाड़ हो रहा है और बैक टू बैक जिस तरह से पॉलिसीज़ तब्दील होती जा रही हैं और किसी एक वज़ीर ख़जाना को भी अपनी पॉलिसी सही मानों में इम्प्लीमेंट करने का टाइम भी नहीं दिया जा रहा। आज जो कुछ है, जो मईशत के आदादो शुमार हैं, जो एशारिये हैं, वो हमारे सामने हैं। इस सब पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुआशी उमूर के माहिर फ़ारूक सलीम साहब ने। साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो बड़ा बेसिक सा सवाल है, क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया पर भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी और हर तरफ एक ही डिबेट है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट के यानी कि दिवालियापन के दहाने पर है। तो क्या बतौर मईशतदान आपको लगता है कि इस वक्त मुल्क दिवालियापन के दहाने पर है या फिर कोई उम्मीद की किरण है? दिवालियापन जिसको हम डिफॉल्ट कहते हैं, बैंक्रप्सी, ये जरा टेक्निकल टर्म्स है। मैं पहले तो कैटेगोरिकली आपको ये कह सकता हूँ कि पाकिस्तान किसी किस्म की डिफॉल्ट की तरफ नहीं बढ़ रहा, नहीं जा रहा। किसी किस्म के डिफॉल्ट की कोई तवक्को नहीं है और उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। उसकी वजह यह है कि इस वक्त मुल्क के ऊपर जो मजमूई बैरूनी कर्जे हैं वो लगभग 130 या 135 अरब डॉलर के हैं। जब हम डिफ़ॉल्ट की बात करते हैं मुल्कों के हवाले से, तो वो जनरली बॉन्ड के डिफ़ॉल्ट की बात की जाती है कि जो मुल्क का कर्जा बॉन्ड की शक्ल में हो और वो मुल्क उस बॉन्ड की मैच्योरिटी के ऊपर उसकी पेमेंट ना कर पाए, तो वो मुल्क कहा जाता है कि डिफ़ॉल्ट में चला गया। अब 135 अरब डॉलर में से पाकिस्तान के जो बॉन्ड की मद में करते हैं वो सिर्फ 9 अरब डॉलर के हैं। एक बॉन्ड हमारा दिसंबर की 5 तारीख को मैच्योर हो गया था। उसकी स्टेट बैंक ने मुकम्मल प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट जो कहा जाता है यानी कि सूद समेत उसकी पेमेंट कर दी है, वहाँ कोई डिफॉल्ट नहीं हुआ। सन 2023 जो कैलेंडर 2023 है उसमें पाकिस्तान का कोई भी बॉन्ड जो है वो मैच्योर नहीं हो रहा, तो डिफॉल्ट का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। जो नेक्स्ट बॉन्ड की मैच्योरिटी है वो अप्रैल 2024 में, 15 अप्रैल 2024। $1 बिलियन का बॉन्ड है। वो अगर हुकूमत पे नहीं कर पाती तो फिर डिफॉल्ट हो जाएगा। लेकिन अगले आप 15-16 महीनों में देखें, क्योंकि हमारा कोई बॉन्ड मैच्योर नहीं हो रहा, तो पाकिस्तान का डिफॉल्ट करना या डिफॉल्ट की सूरत में जाना मुमकिन नहीं। सही, यानी कि डिफ़ॉल्ट के जो इस वक्त बातें हो रही हैं और डिफ़ॉल्ट के जो ख़तरात हैं, ये कहा जा सकता है और अल्लाह ताला से दुआ भी यही है कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो संभल जाए। डिफ़ॉल्ट का रिस्क नहीं है, लेकिन एक और सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि डार साहब की जो पॉलिसीज़ हैं, मुल्की मईशत क्या आपको सही समत में जाती हुई नज़र आ रही है इस वक्त? देखिए, ये बात ज़हन में रखने की है कि माशी पॉलिसीज़ के हवाले से जब बात की जाए तो माशी पॉलिसीज़ और उनका मईशत के ऊपर असर जो है उसके दरमियान में एक वक्फा होता है जिसको हम लैग टाइम कहते हैं। यानी कि आज कल जो आप माशी असरात देख रहे हैं हमारी मईशत के ऊपर, जो चैलेंजेस, जो मुसीबतें, जो तकालीफ, जो बोझ आपको और मुझे झेलने पड़ रहे हैं, इनके मुतालिक जो पॉलिसीज बनाई गई थी वो कई महीने पहले बनाई गई हों। आज जो पॉलिसीज बनाई जाएंगी उनके नताइज हमें अगले चंद महीनों में, कई महीनों के बाद नजर आए। इस वक्त पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा संगीन खतरनाक चैलेंज है वो डॉलर्स का फुकदान है, जिसको हम इकनॉमिक्स की जुबान में करेंसी क्राइसिस कहते हैं या बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस कहा जाता है। जिसका मतलब ये है कि पाकिस्तान जैसे ममालिक जो जिनका इन्हिसार दरामदात इम्पोर्ट्स के ऊपर बेतहाशा है। आप सोचिए कि हम गंदम भी इम्पोर्ट करते हैं, हम तेल इम्पोर्ट करते हैं, पेट्रोल डीजल इम्पोर्ट होता है, इवन खाने बनाने का तेल इम्पोर्ट होता है, कोयला, LNG, अद्वियात तक इम्पोर्ट होती हैं। इन सब चीज़ों को इम्पोर्ट करने के लिए हमें चाहिए डॉलर्स, और हमारा जो सेंट्रल बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, उसके पास डॉलर्स तकरीबन ख़त्म हो गए हैं। समझिए कि 3 या 4 हफ्तों से ज़्यादा का जिसको हम कहते हैं इम्पोर्ट कवरेज या इम्पोर्ट के लिए उसके पास डॉलर्स नहीं है। तो ये सबसे ख़तरनाक इशू है कि अगर सेंट्रल बैंक के पास डॉलर्स ख़त्म हो जाए तो फिर उसके नताइज जो हैं वो आवाम को झेलना पड़ते हैं, महंगाई की सूरत में और किल्लत की सूरत में।
قلت کا مطلب یہ ہے کہ ان خدشات میں سے اگر اسی سمت میں معیشت چلتی رہتی ہے تو آپ سوچئے کہ ادویات کی قلت ہو سکتی ہے، پیٹرول ڈیزل کی قلت ہو سکتی ہے، کھانے گندم کی قلت ہو سکتی ہے. تو یہ قلت اور مہنگائی جو ہے یہ دو بوجھ عوام کے اوپر مزید بڑھ سکتے ہیں. یعنی مہنگائی بھی بڑھ سکتی ہے اور قلت بھی بڑھ سکتی ہے. تو اب یہاں پر اگر دیکھا جائے تو اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی ہے. سعودی عرب سے ہم نے مزید مدد مانگ لی ہوئی ہے اور سعودی سفیر پاکستان میں پریس کانفرنس میں اور صحافیوں سے گفتگو میں یہ بات کہتے ہیں کہ ہم معاشی طور پر پاکستان کی مدد کریں گے، لیکن اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے، معاشی عدم استحکام کے ساتھ ساتھ جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ بھی ختم ہونا چاہیے. تو سیاسی عدم استحکام جو ہے، اور اس میں پھر ظاہری بات ہے کہ ضمنی الیکشنز کی بات ہو رہی ہے اور ضمنی الیکشنز کے اوپر بھی پیسہ لگے گا. پیسے ہمارے پاس آلریڈی نہیں ہیں. کیا ایک سال میں یا 12 مہینے کے عرصے میں 365 دنوں میں ملک دو الیکشنز کا متحمل ہو سکتا ہے کہ پہلے ضمنی ہو جائیں پھر آگے چل کے جو انتخابات ہیں وہ جنرل الیکشن ہو جائیں؟ جی 2-3 سوال آپ نے کر دیے ہیں اکٹھے. ایک تو بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے سیاسی غیر یقینی کی فضا کا ذکر کیا، میں سمجھتا ہوں کہ دیٹس بیہائنڈ اس، وہ گزر چکا. جو عالمی انویسٹرز ہیں جو گلوبل لیول پہ پاکستان کے اوپر نظر رکھتے ہیں، ان کے نزدیک ایٹ لیسٹ سینٹر میں جو ہے جو لانگ مارچ کا ختم ہونا ہے اس کے نتیجے میں جو سیاسی غیر یقینی کی شرح اگر کہہ لیجیے، اس کی اماؤنٹ کوانٹٹی کہہ لیجیے، وہ کم ہو گئی. اب وہ چلی گئی ہے پنجاب کے اندر یا صوبے کے اندر چلی گئی ہے، اور صوبے کی والا معاملہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل ہورائزن میں اتنا ابھر کے سامنے نہیں آتا. تو سیاسی غیر یقینی میں سمجھتا ہوں کہ ہیز مووڈ انٹو پازیٹیو ڈائریکشن، وہ اچھی سمت میں گئی. پھر ایک جو بڑی غیر یقینی تھی جو آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے تھی، دیٹس آلسو بیہائنڈ اس، وہ بھی گزر چکی ہے. تو یہ تو دو پازیٹیو چیزیں ہوئی ہیں ایز فار ایز پالیٹکس از کنسرن. لیکن جو معاشی حوالیے ہیں، معاشی اشاریے ہیں، وہ کمزور سے کمزور ترین ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ الیکشن جو ہے وہ ہمارے معاشی اشاریوں کا یا ہماری معیشت کا اس کے نتیجے میں، الیکشن کے نتیجے میں کوئی معیشت بہتر ہو جائے گی یا معاشی اشاریے بہتر ہو جائیں گے. الیکشن جو ہے وہ ہماری معیشت کا کوئی حل نہیں. صحیح ہو گیا. بہت بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب، آپ کے وقت کا ہوا ہے بریک کا، اور بریک کے بعد ہوگا پوسٹ مارٹم. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. وقت ہوا ہے پوسٹ مارٹم کا. ناظرین کرام، ایک کہاوت تو آپ نے سنی ہوگی، پلے نہیں دھیلا کر دی میلا میلا. ملک اس وقت بدترین معاشی مشکلات کا شکار ہے. زر مبادلہ کے ذخائر ملکی تاریخ کی کم ترین سطح پر ہیں. برآمدات کے لیے صرف 2 ہفتے کے ذخائر موجود ہیں اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ ہونے کے دہانے پر کھڑا ہے. مہنگائی کے نام پر آنے والی حکومت کی کارکردگی سب کے سامنے ہے. غریب کا کوئی پرسان حال نہیں. پیٹرول جو خان صاحب کے جانے پر 150 روپے کا تھا، اب عالمی منڈی میں سستا ہونے کے باوجود 225 روپے کے قریب فی لیٹر دستیاب ہے. ادویات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. ڈالر 200 روپے پر لانے والے اسحاق ڈار کو تو لگتا ہے کسی کی نظر لگ گئی ہے اور آج کل کم نظر آتے ہیں. اسی طرح ہر شعبہ زندگی کے کسی بھی حصے میں دیکھیں، ہر طرف اندھیر نگری کا ہی راج ہے اور غریب ہے کہ پستا چلا جا رہا ہے. لیکن ایسے میں وزیر اعظم شہباز شریف کا رویہ کسی مغل بادشاہ سے کم دکھائی نہیں دے رہا. جن کے پاس زہر کھانے کے پیسے تک نہ تھے، انہوں نے پہلے تو جہازی سائز کی کابینہ تشکیل دے رکھی ہے، اب مزید سونے پر سہاگا یہ کہ 10 معاونین خصوصی کو وزیر مملکت کا درجہ دے دیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی اپنی حالت یہ ہے کہ ان کے غیر ملکی دورے ہیں کہ
ख़त्म ही नहीं हो रहे। गो कि वो ये सारे दौरे बैरूनी कर्जों के हुसूल के लिए कर रहे हैं, मगर इसमें भी अभी तक कोई खातिर खा कामयाबी नहीं मिली। एक तरफ वज़ीर आज़म साहब पूरी दुनिया में डॉलर्स की भीख मांग रहे हैं, तो दूसरी जानिब शाह खर्चियों की हालत यह है कि अवाम के टैक्स के पैसे से काबीना के अफराद को अय्याशी करवाई जा रही है। वज़ीर आज़म हाउस से हालिया जारी होने वाले नोटिफिकेशन के मुताबिक रज़ा रबानी खर, नवाबजादा इफ्तिखार अहमद, महर इरशाद, मुहेश कुमार, सरदार सलीम हैदर, फैसल करीम कुंडी, तस्नीम अहमद कुरैशी, मोहम्मद अली शाह बाचा, मलिक नोमान अहमद लंगड़ियाल, सरदार शाह जहां यूसुफ को वजीर मुमलिकत मुकर्रर कर दिया गया है। वजीर आज़म की काबीना और साबिक वजीर आज़म इमरान खान की काबीना का मवाजना किया जाए तो 10 अप्रैल 2022 को इमरान खान काबीना का हुजम 56 था, जिसमें 29 विफाकी और 4 वज़राए मुमलिकत, 6 मुशीर और 17 मुआविनीन खुसूसी शामिल थे। लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुआविनीन खुसूसी की तादाद 27 है, जबकि 22 मुआविनीन खुसूसी के पास कोई कलमदान ही नहीं। जावेद लतीफ़ बगैर किसी कलमदान के विफाकी वज़ीर हैं। विफाकी वज़रा 34, वज़राए मुमलिकत 7 और मुशीरों की तादाद 4 है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भारी भरकम काबीना को तनख्वाह, घर, गाड़ी और सफरी सहूलियात समेत लाखों रुपए की मरात हासिल है। मगर सितम ज़रीफ़ी ये है कि 27 में से 22 मुआविनीन बगैर किसी कलमदान के सिर्फ ओहदे और मरात के मज़े ले रहे हैं। ओहदा देने वालों को भी मालूम नहीं कि उन्होंने करना क्या है। एक तरफ काबीना अरकान के मज़े हैं तो दूसरी तरफ मुआशी बदहाली और 2 वक्त की रोटी के लिए तरसती हुई आवाम है। प्याज, टमाटर, सब्जियां और अद्वियात का खाम माल मंगवाने के लिए खजाने में पैसे नहीं हैं, लेकिन जहाजी साइज काबीना को मराद देने के लिए खजाने का मुंह खुला हुआ है। और ये इस इंपोर्टेड सरकार का मुनाफिकाना तर्ज अमल है जो अवाम के सामने एक्सपोज हो चुका है। मखदूम शाह को इजाजत। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। इंतशार से निकलने का वाहिद हल इंतखाबात हैं। हकीकी आज़ादी मार्च आज रवा। खबर आयत के मुताबिक अगर आप उसको ये रिपोर्ट दे दे तो मैं आपको अपनी 4 सीटें दे दूंगा। मौलाना खान साहब वो जो रिपोर्ट हमें दे दे और वो जो नीली पीली चैनल है वो लगाए। जाओ शबाज। हम ऐसा टीवी देखते ही नहीं जिसका रिमोट हमारे हाथ में ना हो। और यहाँ पे कोई 2 नंबर ही नहीं चलेगी। और हम कोई गुलाम है जो आप रिमोट मांगे हम दे दें? एब्सोल्युटली नॉट। यहाँ पे सिर्फ पाकिस्तान का नंबर 1 चैनल चलेगा, बोल, जो हकीकी सहाफत की जंग लड़ रहा है। पाकिस्तान के लिए कोई और नहीं, सिर्फ बोल खड़ा है। आप सब भी बोल देखें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।